आप देख रहे हैं न्यूज एंड चैनल। आप सभी का इस्तकबाल है न्यूज एंड चैनल पर। आइए देखते हैं आज की अहम खबरें। वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं सैयद हाजी आज आपके सामने मुखातिब होने की ख़ुसूसी वजह यह है कि बहुत सारे लोगों के मुझे कॉल्स आ रहे थे कि इस रमज़ान मुबारक के महीने के बारे में भी आप कुछ बताएं। पिछले दिनों में भी एक मेरा वीडियो जारी हुआ था, लेकिन इंशाअल्लाह आज की टॉपिक थोड़ा अलग रहेगी। सबसे पहले तो मैं तमाम हैदराबाद और पूरे मुल्क के और सारे आलम इस्लाम के मुसलमानों को माह रमज़ान की आमद पर दिल की गहराइयों से मुबारकबाद देता हूँ और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इस माह मुबारक की हम तमाम को क़दरदानी करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और जिस तरह के इस माह मुबारक में हमको आमाल बताए गए हैं वो आमाल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। जिन आमाल से बचने के लिए कहा गया है उन तमाम आमाल को बचने की अल्लाह ताला मुझे और आपको तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। ख़ुसूसी तौर पर इस माह मुबारक के आगाज़ के साथ ही तमाम मुस्लिम दुनिया के अंदर, मुसलमानों के अंदर एक जोश व खरोश बढ़ जाता है। अल्लाह ताला की तरफ रुजू होते हैं, अल्लाह के घरों को आबाद करने की कोशिश करते हैं। बड़ी अच्छी बात है, लेकिन इसके साथ साथ कुछ शिकायत भी आते रहती हैं मुख्तलिफ़ महलों से, मुख्तलिफ़ इलाक़ों से कि ख़ुसूसी तौर पर हमारे नौजवान जो रातों में देर तक जो है जागते रहते हैं, बाइकों पे फिरते रहते हैं, गलियों में हारन बजा के फिरते रहते हैं, सड़कों पे फिरते रहते हैं। पुलिस की भी इसमें कंप्लेंट आती रहती है और पुलिस वालों को भी ये परेशान करते हैं, बस्ती वालों को भी परेशान करते हैं। जब पुलिस पकड़ती है तो ये कहते हैं कि पुलिस जुल्म कर रही है। पुलिस जुल्म नहीं कर रही है, हमारे आप को जो है सेफ कर रही है। मैं ख़ुसूसी तौर पर नौजवानों से गुजारिश करूँगा कि और उनके सरपरस्तों से गुजारिश करूँगा कि आप अपने बच्चों को जो है कंट्रोल करें और रात का कोई एक वक्त पाबंद कर दे कि इतने बजे बच्चा मेरा घर पे आ जाए और उससे पहले भी जहाँ कहीं है उसका जायज़ा ले। अल्हम्दुलिल्लाह तरावी जहाँ कहीं 3 पारे हो रही है, जहाँ 2 पारे, सवा पारा, ये 11 साढ़े 11 को आमतौर पे ख़त्म हो जाते हैं। उसके बाद हम चाहिए कि अपने घरों पे रहें और ना कि बस्ती में चबूतरों पे गलियों के अंदर रहें, ना कि सिर्फ फ़ोनों के अंदर कुछ खेलते रहें या एक दूसरे के साथ जो है बात करते रहें, बल्कि हो सके तो 11 साढ़े 11 के बाद जो है अपने फ़ोन को बंद कर दे। और ख़ुसूसी तौर पे मैं सरपरस्त कहूँगा कि वो आपके बच्चों के फ़ोन का नेट बंद कर दे। सबसे पहले सबसे बड़ा शैतान और सबसे बड़ा जो है हमारा इस वक्त का दुश्मन इंटरनेट है और इंटरनेट की वजह से ही हम जो है हम बच्चों के हाथों में जो अक्सर फ़ोन देखते हैं, रात रात भर गलियों के चौराहों पर बैठकर जो है बच्चे फ़ोनों पे लगे हुए रहते हैं। और ये इबादत का महीना है, ये महीना फिर हमारी ज़िंदगी में आए या ना आए पता नहीं है। और तरावी की नमाज के बाद जो है घर को आएँ, आराम करें। और ये महीना जो है गमखारी का है। एक हदीस पाक का एक मफ़हूम का एक छोटा सा टुकड़ा आपको पेश करता हूँ कि एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है मिंबर पर तशरीफ़ फरमा हुए और पहले दर्जे पर ख़त्म मुबारक रखा, फरमाया आमीन। दूसरे दर्जे पर ख़त्म मुबारक रखा, फरमाया आमीन। तीसरे दर्जे पर ख़त्म मुबारक रखा, आमीन। इसके रावी हज़रत काब बिन अज़रा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं। सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन ने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने आज अजीब सी कैफियत देखी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस वक्त मेरे सामने जिब्रील अमीन थे और उन्होंने कहा कि आमीन कहो। मैंने आमीन कहा। जिब्रील अमीन ने पहले दर्जे पर मैं जब ख़दम रखा तो उन्होंने फरमाया हलाक हो जाए वो शख्स जिसने रमज़ान मुबारक का महीना पाया और अल्लाह को राज़ी नहीं किया। फिर मैं दूसरे दर्जे पर जब ख़दम रखा तो उन्होंने कहा कि हलाक हो जाए वो शख्स जिसके सामने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र मुबारक आए, वो दरूद न पढ़े। और जब मैंने तीसरे दर्जे पर ख़दम रखा तो उन्होंने कहा कि हलाक हो जाए वो शख्स जिसके सामने उसके बूढ़े माँ बाप, 2 या दोनों में से कोई एक बुढ़ापे को पहुँच जाए और वो उनकी खिदमत इस तरह ना करे कि अल्लाह उनसे राज़ी हो जाए। और अगर उनसे अल्लाह राज़ी ना हो, ऐसी खिदमत वो ना कर सके तो उनके लिए हलाकत है। बहरहाल ये तीनों जुमलों के अंदर जो है हमारी हलाकत है। अल्लाह ताला अपने फजल व करम से हमारी हिफाजत फरमाए। तो हमको चाहिए कि इस माह मुबारक के अंदर अल्लाह को राज़ी करें और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दरूद पाक भेजें और अपने माँ बाप की खूब खिदमत करें। जिनके माँ बाप इस दुनिया में खुदा न खास्ता नहीं हैं, वो अपने बड़े भाई बहनें, खाला, चचा, ताया और अपने वालिदैन से मिलने वालों की जो है कदर करें, उनकी खिदमत करें और अपने मातहदीन जितने हैं उनके साथ नरमी का बर्ताव करें और अपने अड़ोस पड़ोस के साथ हुस्न सलूक करे और मसाजिद के आइम्मा की खिदमत करे
اور تمام اپنے بڑوں کی خدمت کرے، بیوی بچوں کے اندر جو ہے ہم ہنستے بولتے خوش رہیں اور ان کے لیے تمام آرام کا سامان مہیا کریں، اور افطار کے وقت زیادہ تر کوشش کرے کہ ہم اپنے گھروں کے اندر جو ہے افطار کریں اپنی بیوی بچوں کے ساتھ میں۔ اگر ہم کو کہیں دعوت ہے وہ ایک الگ شکل ہے، ورنہ ہم کبھی دوستوں میں چلے جا رہے ہیں، کہیں دور چلے جا رہے ہیں، یہ زیادہ مناسب نہیں ہے۔ زیادہ مناسب تو یہ ہوگا کہ ہم اپنے بیوی بچوں کے ساتھ افطار کریں اور اللہ تعالیٰ سے افطار کے قریب میں جو ہے ہم بالکل دعا مانگے، کیونکہ حدیث کے مفہوم میں آتا ہے کہ افطار کے وقت کی دعا رد نہیں ہوتی، تو اس وقت میں ہم جو ہے اللہ سے رجوع ہوں، اور جس وقت میں دعا مانگے تو اپنے آپ کو محتاج بنا کر پیش کریں اور بالکل اللہ کی طرف توجہ ہو کر کے جو ہے دعا مانگیں۔ تو خصوصی طور پہ میں تمام نوجوانوں سے پھر ایک مرتبہ گزارش کروں گا کہ آپ اپنی جوانی کے اس وقت کو ضائع نہ کریں، اپنی اس وقت کی قیمت کو سمجھنے کی کوشش کریں، اللہ کو راضی کریں، اپنے ماں باپ کی بڑوں کی خدمت کریں، اپنے استاد کی خدمت کریں، اپنے بیوی بچوں کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ رہیں، اپنے پڑوسی اور تمام رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کریں، اور جو حضرات کو اللہ تعالیٰ نے صاحب استعداد بنایا ہے کہ وہ حضرات جو ہے اپنی زکوٰۃ کی رقم کو فوری نکالے اور پوری ایمانداری سے نکالے، جھکتا تولے، تھوڑا بڑھ کے نکالیں، اور جو 2.5% بتایا گیا ہے تو اس حساب سے جو ہے ہم اپنے حساب کتاب کے اندر تھوڑا سا جھکتا تولے اور اپنے قریبی رشتہ دار، اپنے پڑوس، اپنی بستی والوں میں دیں، اور جہاں کہیں دور بھی دینا ہے دے سکتے ہیں، لیکن شروعات ہم اپنے قریبی رشتہ داروں سے کریں، اور جس کو زکوٰۃ دے رہے ہیں اس کو جو ہے شرمندہ نہ کرے، بڑی خوشی کے ساتھ جو ہے اس کو مسکراتے ہوئے دیں اور اس کا قبول کرنے پر اس کا احسان ادا کریں۔ میں آپ تمام میڈیا والوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس چیز کو جو ہے آپ لوگ لے کر جو ہے پھیلا رہے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ جہاں جہاں تک آپ کی میری آواز پہنچائیں گے وہاں تک لوگ انشاءاللہ اس پہ عمل کرنے کی کوشش کریں گے۔ ہم اگر جو ہے اپنے گھروں کے اندر رہیں گے تو ہماری بستیوں کا ماحول سکون سے رہے گا، ہمارے ماں باپ سکون سے رہیں گے، ہمارے پڑوسی سکون سے رہیں گے، کیونکہ ایک حدیث پاک کے مفہوم میں آتا ہے کہ جس کسی کا پڑوسی اگر خوش نہیں ہے تو وہ شخص کے لیے ہلاکت ہے، وہ شخص جہنمی ہے۔ تو اس لیے ہم اپنے پڑوسیوں کو بھی خوش رکھنے کی کوشش کریں، پڑوسیوں کے حقوق کو ادا کریں، اور پولیس ڈپارٹمنٹ کو بھی ہم پریشان نہ کریں۔ راتوں میں ہم سڑکوں پہ جو ہے بائک لے کے پھرتے رہیں گے نوجوان، اور پولیس جو ہے جاگتی رہے گی، ہماری نگرانی کرتی رہے گی، پھر ہم کو چالانات ڈالیں گے، پولیس میں پکڑ کے لے جائیں گے، تو پھر ہمارے ماں باپ کو بلائیں گے، کاؤنسلنگ ہوگی، تمام مسائل پیدا ہوں گے۔ تو لہٰذا آپ جو ہے آپ کی ایک چھوٹی سی غلطی بہت لوگوں کو پریشان کر سکتی ہے۔ آپ کا ایک چھوٹا سا عمل جو فوری گھر پر آ کر اپنا فون بند کر کے سو جائے، سب کو سکون اور راحت دے سکتی ہے۔ میں پھر ایک مرتبہ ساری امت مسلمہ کو رمضان المبارک کی پیشکش کرتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم کو جو اعمال بتلائے گئے ہیں ان تمام اعمال کو کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ خوب نمازوں کا اہتمام کریں، سنتوں کا، نوافل کا اہتمام کریں۔ چاروں جو نوافل ہے، تہجد ہے، اشراق ہے، اوابل ہے، چاشت ہے، تمام نوافلوں کا جو ہے اہتمام کرنے کی کوشش کریں۔ خوب قرآن کریم کی تلاوت کریں، اور خوب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پاک کا نذرانہ پیش کریں، اور صدقہ خیرات کثرت سے کریں، اور اپنی زبان کو شیریں کریں، نرم گفتگو کریں۔ آپ تمام کا بہت بہت شکریہ، میڈیا والوں کا بھی خاص طور پہ، اور انشاءاللہ امید ہے کہ اس کے بعد کوئی آگے موقع ملے گا تو پھر آگے ہم اس بارے میں گفتگو فرمائیں گے۔ آپ تمام سے اپنے مرحومین کے لیے، ہمارے مرحومین کے لیے خصوصی دعا کی درخواست، اور اپنی دعاؤں کے اندر اپنے رشتہ داروں کو، اڑوس پڑوس کو، اور سارے عالم کے مسلمانوں کو، بیماروں کو، پریشانوں کو، مقروضوں کو، بے اولاد لوگوں کو، بن بیاہ لڑکیوں کو، سب کو یاد رکھے، خوب دعائیں کریں، اللہ تعالیٰ سے جو ہے خوب دعائیں کرتے رہے، توبہ استغفار کرتے رہے۔ السلام علیکم۔